मेरा साइलेंट नजर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं अमीर उमर चमन और आप देख रहे हैं स्टेट फॉरवर्ड। नाज़रीन, हालिया फर्नीचर एसोसिएशन के इलेक्शन के अंदर फ्रेंड्स ग्रुप ने 148 वोट हासिल किए हैं, जबकि तकवा ग्रुप ने 103 वोट हासिल किए हैं। इस लिहाज से 45 वोटों की जो है वो तकवा ग्रुप को शिकस्त हुई है। ये शिकस्त की वजह क्या है और फ्रेंड्स ग्रुप की कामयाबी की असल वजह क्या है, इस हवाले से हमने मुख्तलिफ लोगों के साथ, मुख्तलिफ शोरूमों के मालकान के साथ जाकर मीटिंग्स की, तो जो बातें सामने आई वो हम आप तक पहुँचाएँगे। हमारे सर्वे में ये देखा गया कि इब्तदा के दिनों में तकवा ग्रुप जो है उसकी बहुत ज़्यादा कामयाबी सामने आ रही थी, लेकिन फ्रेंड्स ग्रुप की चंद ऐसी बातें थीं जो तकवा ग्रुप को मात करने में कामयाब हुई। सबसे पहली बात तो ये कि फ्रेंड्स ग्रुप ने जो अपना इलेक्शन कैंपेन का सिलसिला जारी किया, वो इलेक्शन कैंपेन से पहले ही उन्होंने मुख्तलिफ होटल्स के अंदर जाकर मीटिंग करके चनियोट फर्नीचर एसोसिएशन के जितने भी अपना वोटर्स हैं उनको साथ मिलाया और उनके साथ जाकर मीटिंग की। मीटिंग के बाद उन्होंने अपना एक नॉमिनेट आदमी किया कि इस दफ़ा हम मलिक शहबाज को जो है वो एज ए प्रेजिडेंट जो है फ्रेंड्स ग्रुप की तरफ से इलेक्शन में हिस्सा दिलवा रहे हैं। आप लोग इसके ऊपर एतराज़ात कर सकते हैं, आप लोग इसके ऊपर बात कर सकते हैं। नेक्स्ट मीटिंग तक जो है वो ये अमल सामने आएगा। अगर मलिक शहबाज लोगों को पसंद ना हुआ तो हम दूसरा जो है कोई और कैंडिडेट खड़ा करेंगे। 15-20 दिन के बाद दोबारा उनकी एक होटल के अंदर जो है वो मीटिंग हुई। उस मीटिंग के अंदर चनियोट के 263 में से 240-45 वोट जो थे वो इकट्ठे होकर वहाँ पे दोबारा बहस मुबासा हुआ, जिसमें शेख अनीस वोरा साहब भी शामिल थे और दीगर लोग भी थे। ताहम वहाँ पे काफ़ी बहस व मुबासा के बाद मलिक शहबाज को जो है प्रॉपर तौर पर नामजद कर दिया गया कि वो इस दफ़ा इलेक्शन में सदारत के तौर पर इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। दूसरी तरफ जो यूनियन ऑफ चनियोट फर्नीचर एसोसिएशन थी मलिक खलील साहब की, उनकी तरफ से जब से ये कायम हुआ है स्टील पोजीशन तक किसी किस्म की कोई ऐसी मीटिंग नहीं की गई थी। ये एज जो है वो फ्रेंड्स ग्रुप को गया कि उन्होंने अपनी राय जो है वो लोगों के ऊपर, लोगों से राय लेके तब आदमी को खड़ा किया। और मलिक शहबाज की कामयाबी का सबसे पहला सेहरा जो है ये इस वजह से भी है। लोगों ने मलिक शहबाज के ऊपर इतराज़ात भी किए, उनके अच्छे काम भी देखे, उनके बुरे काम भी बताए, लेकिन जब मुश्तरका और इज्तिमाई फैसला हुआ तो मलिक शहबाज के हक में हुआ। जब दूसरी तरफ जो मलिक खलील ग्रुप है, फर्नीचर यूनियन फर्नीचर ऑफ यूनियन एसोसिएशन की तरफ से जो तकवा ग्रुप है, उनकी तरफ से किसी किस्म की ऐसी मीटिंग नहीं हुई, जिस वजह से मामला जो है उन लोगों के अंदर, जो उनके वोटर्स हैं, उनके अंदर भी इख्तलाफात थे कि हमें ऐसा हमारे ऊपर एक ऐसा आदमी जो है वो नामजद कर दिया जाए, ऐसा आदमी हमारे ऊपर थोप दिया जाता है जो बाज़ लोगों को पसंद होता है, बाज़ लोगों को पसंद नहीं होता। इलेक्शन के दौरान जो चेयरमैन है, जो सरपरस्त टाइप हैं फ्रेंड्स ग्रुप के, वो शेख शहजादा आलम साहब हैं। उनके भाई के साथ घरेलू या वक्ती तौर पे कोई झगड़ा भी हो गया इलेक्शन के दौरान ही, लेकिन दोनों भाई चूँकि भाई हैं, एक माँ की औलाद है, एक बाप की औलाद है, अंदर से तो मुत्तहिद हैं, उसका फ़ायदा उठाना चाहा तकवा ग्रुप ने। और तकवा ग्रुप ने जो है नजम को अपने साथ मिलाने की ख्वाहिश जाहिर की और मुख्तलिफ जगह के ऊपर यह शो किया कि नजम उनके साथ खड़ा है। ताहम एक ऐसा वाक़या इस दौरान रूनुमा हो गया जिसमें जो तकवा ग्रुप के एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ रुकन है, जो अपना बहुत ही तकवा ग्रुप के सदारत के उम्मीदवार हैं, उनके बहुत करीबी रिश्तेदार हैं, उन्होंने नजम को टीज़ किया किसी बात के ऊपर। जो घर की लड़ाई थी, जो आपस में भाइयों का वक्ती इख्तलाफ था, जो हर जगह पे हर फैमिली के अंदर होता रहता है, उस इख्तलाफ को रंग देने की कोशिश की तो नजम जो है उसने तकवा ग्रुप को खैराबाद कह दिया। और खैराबाद कहने के बाद 17 वोटों के साथ उसने प्रॉपर तौर पे फ्रेंड्स ग्रुप में शमूलियत इख्तियार कर ली, यानी कि अपने भाई, बड़े भाई शहजादा के साथ खड़ा हो गया। 17 वोटों की यहाँ पे शिकस्त जो है वो लाजमी सी बात है, फौरी तौर पे तकवा ग्रुप से टूट के फ्रेंड्स ग्रुप में चली गई। एक और वाक़या इस दौरान जो है वो ये भी हुआ कि तकवा ग्रुप की तरफ से 2 खाने भी दिए गए, लेकिन उन खानों के दौरान फ्रेंड्स ग्रुप को किसी भी जगह पे नहीं बुलवाया गया। जो तकवा ग्रुप के अपने वोटर्स हैं उनके अंदर ये इख्तलाफ सामने आया कि यार एक दिन के वोट थे और एक दिन के वोट्स के अंदर अगर हम इस तरह के आपस में इख्तलाफात पैदा करेंगे तो नेक्स्ट जो है वो हम एक दूसरे के साथ बैठ भी नहीं सकेंगे, यानी कि दूरियां पैदा की जा रही थी। जबकि फ्रेंड्स ग्रुप की तरफ से जब खाने का एहतमाम किया गया, जब खाना दिया गया मकामी होटल के अंदर, शादी हाल के अंदर, तो उस वक्त उन 263 मेंबरान को मुकम्मल तौर पे खुद बुलवाया गया। और जॉइंट सेक्रेटरी जो हैं
فرینڈز گروپ کے ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے خود ملک خلیل کو جا کے کہا کہ آپ اپنے تمام ووٹر سمیت یہاں پہ آئیں، آپ نے ہمیں نہیں بلایا، لیکن ہماری ایک دن کی وقتی طور پہ لڑائی ہے، وہ لڑائی ختم ہو جائے گی۔ یعنی کہ وہ جوڑنے کے عمل میں تھے، جبکہ تقویٰ گروپ جو تھا وہ توڑنے کے عمل میں سامنے آ رہا تھا۔ اس وجہ سے بھی جو شکست ہے، اس وجہ سے بھی جو شکست کا اصل سامنا ہے وہ تقویٰ گروپ کو کرنا پڑا، اور فرینڈز گروپ نے بہت زیادہ اس کا فائدہ اٹھایا اور وہ جوڑنے کے عمل کو لے کے آگے بڑھے، تو ان کے ووٹ کم ہونے سے بجائے زیادہ ہوتے گئے۔ اسی دوران ایک اور بڑا واقعہ فرنیچر مارکیٹ کے اندر رونما ہوا کہ ایک شہاب گروپ ہے جن کے اپنے کو 10-15 ووٹ ہیں، ان لوگوں کا ندیم شہاب جو تھے، کیونکہ وہ فرینڈز گروپ کے اپنا کھانے پہ چلے گئے تھے، تو تقویٰ گروپ کے ایک بڑے اہم رکن نے ان کو اس بات کے تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے یہ کہا کہ آپ منافق ہیں، اس طرح کے کچھ الفاظ استعمال کیے گئے۔ الفاظ اوپر نیچے ہو سکتے ہیں لیکن تاہم تنقید کا نشانہ ضرور بنایا، جس کا ان کو بہت زیادہ رنج ہوا، حالانکہ وہ پکے ٹھکے اور کٹر ووٹ تھے تقویٰ گروپ کے۔ انہوں نے تقویٰ گروپ کو خیر آباد کہا کہ فرینڈز گروپ میں شمولیت اختیار کی، اور 15 ووٹ جو ان کے تھے وہ بھی ادھر آ گئے۔ یہ ایک بہت بڑا ایج جو ہے وہ فرینڈز گروپ کو مل گیا، اور فرینڈز گروپ نے اس وجہ سے جو ہے وہ کامیابی حاصل کی۔ یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ 263 میں سے 148 ووٹ جو حاصل کیے گئے، 148 ووٹ کی بجائے یہاں پہ جو فخری برادران ہے، فہد فخری کی طرف سے یہ بات سامنے کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے 150 ووٹ ہوں گے، جبکہ 112 ووٹ جو ہیں وہ تقویٰ گروپ کو حاصل ہوں گے۔ اور اگر دیکھا جائے تو ان کی کیلکولیشن 100% ٹھیک تھی، کیونکہ 2 ووٹ ان کے جو ہیں وہ خراب ہو گئے، اور جبکہ باقی جو ووٹ تھے اگر کاؤنٹ کیا جائے تو وہ 112 ووٹ واقعی تقویٰ گروپ کے بنتے ہیں، لیکن ان کے 9 ووٹ خراب ہوئے، اس وجہ سے ان کو 103 ووٹ ملے۔ اس حوالے سے اگر فہد فخری کی دیکھا جائے تو فہد فخری کی جو کیلکولیشن ہے وہ بھی 100% ثابت ہوئی۔ ایک اور بات جو سامنے آئی اس تمام الیکشن کے دوران، وہ بات یہ تھی کہ فرینڈز گروپ کی طرف سے میاں افضل صاحب اور اپنے تمام ان کے جو مد مقابل امیدواران تھے ان کے پاس جا کے ان سے بھی ووٹ مانگے گئے، جبکہ تقویٰ گروپ کی طرف سے کوئی ایسا عمل سامنے نہیں۔ اگر ان کو یہ پتہ چلا کہ یہ ہمارا اگینسٹ ہے تو ان کی طرف وہ ووٹ مانگنے نہیں گئے۔ حالانکہ ووٹرز کے اندر یہ بات سامنے ہوتی ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنے مخالف سے ووٹ مانگے، آپ کے اپنے ووٹرز تو آپ کے اپنے ہیں ہی۔ یہ بہت سی باتیں ایسی تھیں جن کو جو ہے وہ فرینڈز گروپ نے فائدہ اٹھاتے ہوئے، یا ان کی اچھی جو کمپین ہے، یا ان کے اچھے اعمال جو تھے، یا اچھے عمل جو تھے، جس وجہ سے ان کو کامیابی ہوئی، جبکہ تقویٰ گروپ کو ان کی اپنی کہہ لیں کہ تکبر یا اپنی دیگر چیزیں جو لے کے بیٹھ گئیں، جس وجہ سے ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ ایک دن کے الیکشن تھے، 1 گھنٹے کے الیکشن تھے، وہ الیکشن ختم ہو گئے۔ ختم ہونے کے بعد الحمدللہ تمام لوگ اس طرف آپس میں بھائی ہیں، اسی طرح فرنیچر مارکیٹ کے اندر تمام لوگوں کے آپس میں میل جول ہیں۔ ملک شہباز کی طرف سے لاسٹ ٹائم جو کہا، بھی ہم ان کا انٹرویو بھی کریں گے، تو انہوں نے یہ کہا کہ ہماری کامیابی کا جو ہے اصل سرا یہ تمام بھائی ہیں۔ اب میں صرف اپنے 148 کا نہیں بلکہ 263 امیدواروں کا، 263 ووٹرز کا ہی میں صدر ہوں، اور آئندہ بھی صدارت کا الیکشن جو ہے وہ دوبارہ اپنی جتنے بھی کابینہ ان کی مرضی سے جو لوگ وہ کھڑے کریں گے، جس کو کھڑا کریں گے وہ اس کو میں، لیکن 1-2 سال کے اندر وہ فرنیچر ایسوسی ایشن کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں، اس لیے 263 ممبران جو ہیں وہ تمام کے تمام ان کو مشورہ بھی دیں اور ان کے ساتھ مل کر وہ چلنے کا عہد بھی کر چکے ہیں۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس کے اندر صرف یہ رکھا گیا کہ ہر 2 گروپ جو ہیں وہ کس وجہ سے ناکامی کا سامنا ہوا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، اور اپنی رائے کے بعد ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو آنے والی ہماری ہر ویڈیو آپ تک پہنچتے رہے۔ نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔